गैस की कीमतें जो गवर्नमेंट बढ़ाने जा रही है वो किस स्लैब के ऊपर कितना असर पड़ेगा? जी अली। जी खबर साहब, शुक्रिया। देखें, इस दफा एक नया फार्मूला आजमाया जा रहा है। पहले हम देखते थे कि सिर्फ कीमत बढ़ाई जाती थी, उसका जाहिर सी बात है कि इम्पैक्ट आता था, लेकिन इस दफा ये किया जा रहा है कि इन्होंने एक ये तरकीब निकाली है कि गैस के जो फिक्स चार्जेस हैं, एक फिक्स चार्जेस बढ़ाए जा रहे हैं। जो फिक्स चार्जेस वो होते हैं कि आपने गैस जितनी कंज्यूम करेंगे उसका तो आपका बिल आएगा ही आएगा, लेकिन आपने अगर कंज्यूम ना भी की, गैस इस्तेमाल ना भी की, तो भी आप पे जो है आपके फिक्स चार्जेस लागू हो जाएंगे। और इसमें मजे की बात यह, जो सबसे कम गैस इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनके लिए पहले उनके बिल में 10 रुपए फिक्स चार्जेस होते थे, जिसको ये बढ़ा के अब 400 रुपए कर रहे हैं। यानी वो गरीब सारे बेचारा जो सिर्फ शायद खाने के लिए भी बड़ी मुश्किल से थोड़ी सी एक टाइम के लिए गैस इस्तेमाल करा होगा, उसके लिए चाहिए तो ये था कि उसको सब्सिडाइज कर देते हैं, लेकिन उसको सब्सिडाइज करने के बजाय किया ये जा रहा है कि उसका 10 रुपए से बढ़ाकर उसकी चार्जेस 400 रुपए किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ जो ये दोबारा से दोहरा ये नेकी का काम क्यों किया जा रहा है अलीम? इतना नेकी का काम हुकूमत क्यों कर रही है? हुकूमत इसी लेखी का काम कर रही है कि जो काम करने के होते हैं वो नहीं कर रहे हैं। जो पिलफरेज होती है उसको नहीं रोका जाता। जो एडमिनिस्ट्रेटिव कास्ट होती है कंपनी का, अगर हम इनकी पिटीशन देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि यार इनके बोर्ड्स के दौरे हैं, वो उसकी लागत अलग शामिल की हुई है, इन्होंने नेटवर्क फैलाना है, इन्होंने लॉसेज है, हर चीज इन्होंने उसमें डाली हुई है। इसके ऊपर भी बात करते हैं। वापस आपका जो बता रहे थे दादो शुमार, ये बताइएगा कितने परसेंट ये इंक्रीज होगी? ये आप जो 10 रुपए से कोई 400-500 रुपए का इंक्रीज बता रहे हैं, और ये अब ये है कि ये फिक्स चार्जेस होंगे, कोई गैस इस्तेमाल करे या ना करे तो ये देने पड़ेंगे। दोबारा से इसको जरा एक्सप्लेन कर दीजिएगा। जो अभी इनका ये जो अभी इन्होंने तजावीज दी हैं, जिसकी ईसीसी ने अप्रूवल भी दे दी है, आप कैबिनेट उसकी अप्रूवल दे देगी तो नोटिफाई हो जाएगी। इस वक्त तकरीबन मजीद 395 अरब रुपए का गैस सार्फिन पे बोझ डाला जाएगा। इसमें ये जो इस वक्त जो घरेलू सेक्टर हैं उनके लिए तकरीबन 172% तक महंगी करने की तजवीज दी गई है, जो ईसीसी ने जिसकी मंजूरी दे दी है। और दीगर जो सार्फिन है, कमर्शियल सेक्टर है, उसके लिए 200% है। जो सबसे कम गैस इस्तेमाल करता है, यानी जो 0.25 क्यूबिक मीटर तक इस्तेमाल करता है, उसका फिक्स चार्ज जो है वो पहले 10 रुपए था। बड़ा नामिनल था, गरीब आदमी है, होना भी 10 रुपए चाहिए था, उसको बढ़ाकर 400 रुपए किया जा रहा है। यानी अगर वो बेचारा नहीं इस्तेमाल करेगा तो उसको 400 रुपए है, तो उसका इजाफा आएगा ही आएगा। इसके अलावा जो दीगर सार्फिन है, मतलब एक तो उन्होंने प्रोटेक्टेड कैटेगरी इस्तेमाल की है, लेकिन जिसमें अब ये होगा कि अगर आपकी एक खास लिमिट तक आप गैस इस्तेमाल करेंगे तो आप प्रोटेक्टेड रहते हैं। अगर आप आपकी जो वेरिएशन आती है तो फिर आप नॉन प्रोटेक्टेड हो जाते हैं। तो जो नॉन प्रोटेक्टेड है उनके लिए भी ये कर रहे हैं कि उसकी जो मानस फिक्स चार्जेस है उसको 2000 रुपए तक किया जा रहा है। यानी पहले अगर कोई 400 रुपए था, कोई 300 रुपए था, तो उन्होंने कहा कि इसको भी बढ़ा दें, इसको भी एक तो उसके बेसिक टैरिफ बढ़ाएं हर कैटेगरी का। अगर वो 100 यूनिट तक इस्तेमाल करेगा, 200 तक करेगा, 300 तक करेगा, उसका टैरिफ भी बढ़ेगा। टैरिफ में भी तकरीबन घरेलू सारिफ का 172% तक इंक्रीज किया जा रहा है। और उसके साथ साथ जो फिक्स चार्जेस हैं यानी वो बढ़ाए जा रहे हैं, जो कि एक परमानेंट बोझ है। बेशक समटाइम्स ये होता है कि कंज्यूम गैस घट होती है, अगर कम गैस कंज्यूम होगी तो बिल कम आएगा, लेकिन अब कम नहीं आएगा क्योंकि जो फिक्स चार्ज है पिछले दिन देख रहा था अलीम, मैं पिछले दिनों खबर देख रहा था कि जो हमारी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके लिए जो सब्सिडी है उसको ना सिर्फ बरकरार रखा जा रहा है बल्कि बढ़ाया जा रहा है। वो क्या हकीकत है, उसके अंदर क्या खबर है? सॉरी, मैं आपकी बात समझ नहीं पाया। मैं ये कह रहा हूँ कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो यूजर्स हैं गैस के, उनके लिए जो सब्सिडी है ना सिर्फ उसको कायम रखा जा रहा है एक खबर के मुताबिक, बल्कि उसको बढ़ाया जा रहा है। इसमें कितनी हकीकत है? देखें, ये जो तजावीज दी गई हैं इसमें तो इन्होंने जो इंडस्ट्री है, जो हमारी बरामदी सेक्टर होता है, उसको गवर्नमेंट पे दर पे उसको सब्सिडाइज भी करती रहती है। उसमें मुख्तलिफ उसकी वजूहत भी होती हैं, क्योंकि हमें वो हमारे बरामदात में हमें सपोर्ट करते हैं। लेकिन इस वक्त जो इनकी जो ये तजावीज़ गई हैं, इसमें भी इन्होंने जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है उसका टैरिफ भी इन्होंने तकरीबन 2050 रुपए तजवीज़ की है। और इसमें भी टू सम एक्सटेंट जो बरामदी इंडस्ट्रियाँ हैं उसके टैरिफ में तकरीबन 950 रुपए फी MMBTU इन्होंने इजाफा तजवीज़ किया है। जो सब्सिडी है वो तो गवर्नमेंट किसी भी वक्त, चूंकि IMF का प्रेशर है, पहले बहुत ज्यादा सब्सिडाइज ये करते रहे हैं, लेकिन इस दफा जो इसमें चूंकि थोड़ा सा IMF का प्रेशर है, कुछ इन्होंने सेक्टर्स को सब्सिडी कम भी की है, क्योंकि गुज़श्ता दौर हुकूमत में तो जो PTI हुकूमत थी तो उसमें तो उन्होंने सब्सिडाइज किया हुआ था ताकि एक्सपोर्ट्स बढ़ सकें, लेकिन बाद में जब PDM सरकार आई थी तो उन्होंने वो इंडस्ट्री, वो जो सब्सिडी थी वो खत्म कर दी थी। जी चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सवाल भी पूछ लें, कमेंट करना है वो भी कर लें।
یہ کامنٹ کیا کرنے ہیں، یہ ویسے ہی گیس لگا دیے لوگوں کو آپ نے جو یہ فرما رہے ہیں، یعنی کوئی مطلب ہے لوگوں کے مسائل کا تو کسی کو نہ احساس ہے، نہ اس کو ختم کرنے کا کوئی پلان ہے. ان کے اوپر بوجھ ہے، لوڈ جو ہے ٹیکسوں کا، قیمتوں کا، اور تباہی بربادی کو دعوت دی جا رہی ہے. ملک معاشرہ جو نیچے جا رہا ہے اور ان کے للے تللے اسی طرح جاری ہیں. تو کوئی اس میں کوئی گنجائش ہے کہ یہ کل پرسوں ترسوں لوگوں کی آہو پکا کو سن کے تو اس میں کوئی کمی کرے، یا یہ فائنل ہے؟ صاحب اگر ان کو آہو بکا جو یہ سمریز تیار کی جاتی ہیں کوئی کسی دوسرے سیارے سے تو آ کے کرتا نہیں ہے. ہمارے اپنے لوگ ہوتے ہیں جو سمریاں تیار کرتے ہیں، اور ایک عام فہم سی بات ہے کہ کم سے کم ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ جو سلیب ہے جو 25 کیوبک میٹر تک ہے، 60 تک ہے یا 70 تک ہے، یہ عام آدمی کا ہے، غریب آدمی کا ہے. تو جو تیار کر رہے ہوتے ہیں سمریاں، انہیں پتا ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے. جو بیچارہ کنزیوم ویسی گیس اپنی کم استعمال کرتا ہے کہیں میرا بل زیادہ نہ آ جائے، اس کے لیے اگر اس کے فکس چارجز بڑھائے جا رہے ہیں، اس پہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو پروٹیکٹ نہیں کرنا چاہتے نا. اچھا علیم صاحب، جی حسن علیم ملک صاحب، یہ دیکھیں آپ نے بتایا کہ 395 ارب روپے کے اضافی بوجھ جو ہے وہ ڈالا جائے گا عوام کے اوپر. اب اس میں جو یہ سارا ہے، اس پہ جو غریب آدمی ہیں وہ 10 روپے سے بڑھا کر جو فکس چارجز ہیں وہ 400 روپے کر دیے گئے ہیں. تو میں نے کہا اس نیکی کا کام کرنے کے ذمہ دار کون صاحب ہیں؟ ان کو جو کوئی ایوارڈ ملنا چاہیے کہ ان کو تحفہ جو ہے وہ پہنچائیں، یا کم سے کم انہیں ہم اس شو کے اندر خراج تحسین پیش کریں کہ جناب آپ اتنے نیک آدمی ہیں، آپ نے غریب آدمی کے اوپر یعنی جو لو سلیب والے ہیں ان کو بھی نہیں بخشا، ان سے بھی چارج جو ہے وہ 10 روپے سے بڑھا کر آپ نے 400 روپے کر دیے ہیں. روٹی وہ کھا نہیں سکتے، بچوں کو کھلا نہیں سکتے، تو آپ نے یہ نیکی کا جو کام کیا ہے تو ان کا نام کو جو ہے وہ بتائیں، یا کون سے لوگ ہیں، کون سا بورڈ ہے، تاکہ ہم ان کو سلوٹ کریں کہ آپ نے تو بہت نیکی کا کام کیا. آپ کہتے ہیں کہ نہ غریب ہوگا، نہ وہ جی سکے گا، نہ روٹی کھا سکے گا، اور نہ وہ جو ہے وہ اس کی زندگی میں مشکلات ہوں گی. جی حسن، یقین طور پر یہ ہماری گیس کمپنی ہیں جو یہ کام کرتی ہیں، جو کہ گیس کی جو تھیفٹ ہے، جو ایس این جی پی ایل ہے یا جو ہے وہ دوسری ہے سوئی سدرن گیس ہے، ان کے کون لوگ ہیں، یہ کون ہے، اس کے چارجز دیتا کون ہے؟ میں تو اس حوالے سے کوئی انفارمیشن نہیں ہے میرے پاس. دیکھیں، جو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو دو گیس کمپنی ہیں وہ اپنے اخراجات کی تفصیلات بتاتی ہیں کہ ہمارے کیا کیا اخراجات ہیں، ہمیں کہاں کہاں سے لاسز ہیں، ہمارا ریونیو ریکوائرمنٹس کیا ہیں. وہ ریونیو ریکوائرمنٹس کی بیس پہ پیٹرولیم ڈویژن، چونکہ ان کی منسٹری ہے، پینٹ منسٹری ہے، اس کو وہ بھیجتے ہیں، اور پیٹرولیم ڈویژن آگے اپنا یہ پروپوزل فائنل کر کے بھیجتا ہے کہ نہیں ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ گیس کمپنیاں ٹھیک کر رہی ہیں. کمپنیوں نے تو یہی کرنا ہے، کمپنیوں تو اپنے جتنا بھی ان کا ایکسپینڈیچر ہے وہ تو چاہیں گی کہ وہ تو زیادہ لوگوں سے زیادہ پیسے بٹوریں اور جو ان کے اپنے اخراجات ہیں وہ پے کریں، تاکہ ان کی زیادہ جو ایک لگزریس لائف ہے کمپنیوں کی. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ جو اخراجات ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز ہوتے ہیں، بورڈ کے اخراجات ہیں، کمپنی کے اپنے اخراجات ہیں. ان کو کٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے جو تھیفٹ کیسز ہیں یہ جو پرسنٹیج ہے وہ کیا ہے، اور ہم جو انٹرنیشنل جو باقی دوسرے ممالک ان کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں، کتنی دنیا الاؤ کرتی ہے کہ اتنی گیس ضائع ہو جائے تو ٹھیک ہے، اور ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ جو دنیا میں تو خیر گیس کے لاسز کا تو کنسیپٹ یہ ختم ہوتا جا رہا ہے کہ دنیا میں کوئی گیس کے لاسز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہم اس حساب سے بہت ہی یونیک ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں ہر دفعہ یہی ہوتا ہے کہ آپ چاہے بجلی کی بات کریں چاہے آپ گیس کی بات کریں کہ ہم ہمیشہ ڈبل ڈیجٹ میں ہی رہتے ہیں. ہم کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ ہم نے اوگرا کا جو بینچ مارک ہے اس کے مطابق آ جائیں. اوگرا کی جانب سے ہمیشہ مختلف اوقات میں اس کا یو ایف جی کا بینچ مارک ان کے لیے متعین کیا جاتا ہے کہ آپ نے اس بینچ مارک کے 7% تک 9% تک اس تک رہنا ہے، کیونکہ اوگرا کی بھی سمجھ ہوتی ہے کہ کمپنیوں کو اتنا ہمارے یہاں بہت کچھ ہارڈ ایریاز ہیں وہاں پہ اتنا، اور دوسرا ہمارا سسٹم جو ہے وہ کافی پرانا ہے، تو اتنے حد تک لاسز ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بہت کم دیکھنے میں آیا کہ جو اوگرا کے لاسز ہیں، دنیا کو تو چھوڑ دیں کہ دنیا کا تو ایک سٹینڈرڈ ہے، ہم اس سٹینڈرڈ کو میٹ کر سکیں گے، ہم تو جو اپنا ریگولیٹری باڈی ہے ہم تو اس کے جو سٹینڈرڈز ہیں ان کو نہیں میٹ کر پاتے، اور آخر میں جو ہے وہ مختلف ہیڈز میں جو ہے عوام سے ہی ہم وصول کر رہے ہوتے ہیں.